अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पॉजिटिव पाकिस्तान और मैं हूं ज़ाहिर भट्ट। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के हवाले से बात करेंगे। बहुत सारे सवाल अब उठने लग गए इस केस के हवाले से। इस हवाले से हम बात करेंगे। एक तो जो अमेरिकन एम्बेसी की हम बार बार बात कर रहे हैं, उसके हवाले से अब सवाल उठ रहे हैं कि अब अमेरिकन एम्बेसी की एंट्री के बाद क्या ये केस कहीं ख़राब तो नहीं हो रहा। अमेरिकन एम्बेसी की जो मुदाखलत है उससे इस केस पर क्या असरात पड़ेंगे। दूसरी जानिब नूर मुकद्दम के वालिद के हवाले से और जो ज़ाहिर जाफर उनके वालिदैन के हवाले से भी ये सवाल उठ रहे हैं कि नूर मुकद्दम के वालिद कहीं परेशान तो नहीं हो रहे, उन्हें कोई इस हवाले से हैरेसमेंट या उनको कोई टेंशन तो नहीं दी जा रही। और ज़ाहिर जाफर के वालिदैन जो हैं वो अब ज़मानत की दरख्वास्त तो दायर नहीं कर रहे। यहाँ इसके अलावा और भी बहुत सारे सवालात पैदा होते हैं कि पुलिस ने अब तक चालान जमा क्यों नहीं करवाया। ये एक बहुत बड़ा सवाल है और पुलिस कहीं इस केस को ख़राब तो नहीं कर रही। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए मैं कोशिश ज़रूर करूँगा। मेरे से ज़ुबारिया रहमान मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ज़ुबारिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। ज़ुबारिया, ये बताइएगा कि इस केस के हवाले से अब क्या अपडेट्स हैं और ये जो सवालात उठ रहे हैं तो इनके हवाले से आपके पास क्या मालूमात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया ज़ाहिर। सबसे पहले आपको ये बताऊं कि ये सवालात उठाने वाले भी ना हम जैसे ही लोग हैं। कि जो नूर मुकद्दम के वालिद का कल बयान सामने आया कि हम पुलिस की कार्रवाई से बिल्कुल मुतमईन हैं, अदालती निज़ाम पर हमें भरोसा है, और जो भी उनका बयान हम कल उसमें वीडियो कर चुके हैं, उसकी वजह क्या बनी है ये आपको मालूम है। वो वजह ये है कि इस किस्म के जो व्लॉग्स हैं जिसमें ये गुफ्तगू हो रही है कि यूएस एम्बेसी ने एक्सेस मांग ली है, ज़ाहिर जाफर से बातचीत शुरू हो चुकी है एम्बेसी की, और अब बड़ी आसानी से जो है वो ज़ाहिर जाफर बाहर आ जाएगा, ज़मानत हो जाएगी, जेल में उसके ऐशो आराम शुरू हो चुके हैं, जो भी खबरें गर्दिश करी हैं उसके बारे में जो है वो नूर मुकद्दम के वालिद वाकई ही परेशान थे। इसमें एक सदाकत मौजूद है कि वो परेशान थे और वो इन्हीं खबरों की वजह से परेशान थे। आपको याद हो कि कल उन्होंने जो बयान दिया कि इस किस्म के सवालात जो हैं वो केस का मोराल डाउन करते हैं, तो इस किस्म की गुफ्तगू से परहेज़ किया जाए। उसकी रीज़न ये है कि हमारे ही एक सहाफ़ी दोस्त ने एक व्लॉग किया कि वालिदैन जो है वो परेशान हैं, और बाकी भी जितने भी व्लॉग्स हैं कि अब जो है शोकत मुकद्दम साहब परेशान हो चुके हैं, चालान पेश नहीं किया जा रहा। और ये भी एक सवाल जो है वो जन्म लिया कि चालान इसलिए पेश नहीं किया जा रहा क्योंकि पुलिस इस केस को ख़राब करना चाह रही है। वो 1-2 महीने इसी तरह से चालान पेश नहीं करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता ये केस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। नूर मुकद्दम के वालिद जो है वो काफ़ी परेशान थे। उन्होंने एक सहाफ़ी से रब्ता किया और कहा कि यार ये इस किस्म की खबरें गर्दिश करी है तो इसका क्या हल होना चाहिए। उसने उनको मशवरा दिया कि आप ऐसे करें, एक वीडियो पैगाम जो है वो मुझे आप फराहम कर दें, मैं अपना चैनल पर भी और बाकी चैनल्स पर भी चलवा देता हूँ। जिसके जवाब में शोकत मुकद्दम का कहना था कि मैं और मेरी फैमिली का कोई भी बंदा फ़िलहाल मीडिया पर नहीं आना चाह रहा। तो उसने यही मशवरा दिया कि आप ऐसा करें, आप एक बयान दे दें, हम वो चलवा देते हैं। कल ये जो बयान सामने आ रहा था ये कोई वीडियो बयान नहीं था। उन्होंने एक बयान जारी किया और वो हम सब ने सुना कि मैं पुलिस की कार्रवाई से मुतमईन हूँ और इस किस्म की बातों से गुरेज किया जाए क्योंकि ये नाउमीदी जैसे जो अल्फाज हैं कि इसका मोराल डाउन करते हैं। पहली बात तो ये। दूसरा और सबसे अहम सवाल, चालान अगर तैयार है तो पुलिस क्यों पेश नहीं करी। ये सहाफ़ी का खुद भी कहना है कि पुलिस ये केस जानबूझ के ख़राब करी है, अच्छा, जबकि ऐसा नहीं है। चालान पेश ना करने की जो सबसे बड़ी वजह जो हम आज अपने व्लॉग में बताने जा रहे हैं वो ये है कि अदालतों में छुट्टियां चल रही थी। 31 अगस्त तक अदालतें बंद थी, और जब छुट्टियां चल रही हों, अदालतें बंद हों, तो सिर्फ जो अर्जेंट केसेस होते हैं वो सुने जाते हैं। जो ये बहुत से लोग इस बात को नहीं जानते, बहुत से यूट्यूबर्स भी इस बात को नहीं जानते कि ये भी सवाल उठा कि अच्छा अगर अदालतें बंद थी तो ज़ाहिर जाफर की पेशी क्यों हुई, उसको जज के सामने पेश क्यों नहीं किया गया। उसकी रीज़न यही है कि अदालतों की छुट्टियां चल रही थी क्योंकि केस की समाअत उस डेट को होना थी जिस डेट पर ज़ाहिर जाफर को पेश किया जाता है। इसीलिए सिर्फ उसको उसकी हाजिरी लगवाई जाती है, उसको वापस जेल मुंतकिल कर दिया जाता है। चालान पेश ना करने की सबसे बड़ी वजह ये छुट्टियां ही हैं, क्योंकि अगर ये चालान उस डेट को पेश कर दिया जाता है, चूंकि चालान मुकम्मल हो चुका है, तो उसका असर ये होना था कि जो ज़ाहिर जाफर और उनकी फैमिली और उनकी जो लीगल टीम है उनको पता लग जाना था कि चालान में उनके अगेंस्ट क्या क्या शवाहिद, क्या क्या हकायक मौजूद हैं। तो अगली समाअत पर वो उससे ज़्यादा तैयार होके आते हैं, वो ज़्यादा पावरफुल अंदाज में आते हैं क्योंकि वो तमाम हकायक जान चुके होते हैं, उनके पास जवाबात मौजूद होते हैं। एक तो ये बड़ी वजह अभी तक जो चालान पेश नहीं हुआ उसकी सामने आई है, और मेरे नज़दीक ये पुलिस
نے بہت جو ہے ان کا بڑا اہم کردار ہے اس کیس میں، اور وہ بڑا طریقے سے بڑے یہ کہا جائے کہ عقل مندی سے جو ہے وہ چل رہے ہیں، کیونکہ اگر یہ چلان پیش ہو جاتا تو چلان ریویو نہیں ہونا تھا، لیکن چلان منظر عام پر آ جانا تھا۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ 6 ستمبر تک یہ کیس ملتوی کر دیا گیا تھا، غالباً 7 کو اس کی سماعت ہوگی، کیونکہ 6 ستمبر کی بھی چھٹی ہے۔ بالکل اگر 7 کو سماعت ہوتی ہے تو یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ چلان جو ہے وہ پیش کر دیا جائے گا۔ دوسری اہم بات ان صحافی نے جو ہے وہ یہ اپنے ولاگ میں کہی کہ موبائل فون کا فورنسک آ گیا ہے، لیکن پولیس جو ہے وہ ڈیٹا نہیں دے رہی، وہ ثبوت نہیں دے رہی، وہ زبانی کلامی بات کری ہے کہ ہمارے پاس کچھ ثبوت ہاتھ لگے ہیں۔ تو میرے بھائی میں ان کو یہی مشورہ دوں گی کہ اگر پولیس وہ چیز بھی لیک کر دیتی کہ اگر موبائل فون میں سے کوئی ایسا ایویڈنس ان کو ملا ہے، ابھی تک پولیس یہی کہہ رہی ہے کہ ہمیں سے کچھ نہیں ملا، یا کچھ چیزیں ملی ہیں، کچھ میسیجز ملے ہیں، مزید ہمیں کچھ نہیں ملا، تو جو لیگل ٹیم ہے ظاہر جعفر کی، جیسے کہ میں نے ابھی پہلے ذکر کیا کہ وہ الرٹ ہو جاتے ہیں کہ ہمیں کیا کیا ان کو کیا کیا مل چکا ہے اور ہمارے خلاف ان کے پاس کیا کیا موجود ہے۔ خیر چلان پیش نہ ہونے کی وجہ ہم نے بتا دی کہ وہ کیوں پیش نہیں ہوا۔ ایک اس کیس میں ظاہر بڑا میں کہتی ہوں شرمناک قسم کا سوال اٹھا ہے، اور جس کا بھی میں نے وہ ولاگ سنا مجھے بڑا افسوس ہوا کہ یار آپ جسٹ ویورشپ کے لیے اور سبسکرائبرز کے لیے آپ اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں۔ ایک لڑکی جس کو اتنی بے دردی سے قتل کیا گیا ہے، اتنی درندگی کا ثبوت پیش کیا گیا اس کے ساتھ، آپ اس کے خلاف اس قسم کے سوالات اٹھا رہے ہیں اس کے کریکٹر پہ۔ اور سوال یہ جنرل لیا کہ نور واز پریگننٹ، اور اسی وجہ سے وہ ظاہر کے پاس گئی تھی، ظاہر نے اس کو بھلا پھسلا کے بلایا اپنے پاس، اور انہی باتوں میں وہ اس وجہ سے اس سے لڑی تھی، اور ظاہر نے اس کا قتل کر دیا، اس کا گلا کاٹ دیا۔ یہی سوال جو ہے وہ میڈیا نے اس کے والدین سے بھی پوچھا ہے کہ یہ سوال گردش کر رہا ہے تو آپ کے اس بارے میں کیا کرنا ہے۔ شوکت مقدم صاحب بالکل خاموش ہیں، اور ان کی فیملی میں سے کسی نے بھی اب تک اس بات کا جواب نہیں دیا، اور میرے نزدیک ظاہر کہ یہ ایک ایسا سوال ہے اس کا جواب کون سے والدین دیں گے؟ اگر ایسا تھا بھی تو یہ ایک سوشل ایشو ہے، میں نے پہلے بھی یہ کہا کہ اس کو یہ کرائم ایک کنڈکٹ ہوا ہے، اس کو سوشل ایشو سے مت جوڑا جائے، اس میں اس کی کریکٹر اسیسینیشن نہ کی جائے، اور اس پہ جتنی بھی انگلیاں اٹھنی ہیں وہ نہ اٹھائی جائے۔ ایک اور سوال یو ایس ایمبیسی نور کی پریگننسی سے ریلیٹڈ تو میں نے بتا دیا کہ ابھی تک ان کی فیملی کے طرف سے کوئی بھی جواب نہیں آیا، اور میرے خیال سے وہ دے بھی نہیں سکتے تھے کہ اس کے بعد کوئی اور سوال آنا تھا، کوئی اور سوال آنا تھا، تو یہ تو ہمارے معاشرے کا المیہ ہے، یہ ہم تو کسی کے بالکل یو ایس ایمبیسی کے بھئی ہمارے تو وزارت داخلہ نے جو ہے وہ الاؤ کر دی ہے، اور کونسلر ایکسیس ان کو مل گئی ہے، اب تو وہ ظاہر جعفر کو بڑے آسانی سے نکال کر لے جائیں گے، اس کی ضمانت ہو جائے گی، اور ظاہر جعفر کی جو جیل میں ہے وہ عیش و آرام شروع ہو چکے ہیں۔ اس قسم کے سوالات آ رہے ہیں، جس کا میں نے کل بھی بتایا تھا کہ اڈیالہ جیل کی جانب سے جو ہے وہ جو خبر آئی وہ یہ کہ ظاہر جعفر کو آلریڈی 10 فٹ لمبے 10 فٹ چوڑے کمرے میں رکھا گیا ہے۔ وہ جو یہ شکایت کر رہا تھا اس کو سہولیات نہیں دی جا رہی، اس کا بھی جواب جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے حکام دے چکے ہیں۔ 2 گارڈ اس کے سر پہ موجود ہوتے ہیں جن کو وہ سونے نہیں دیتا دن کو۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر وہ دن کو سو جائیں گے تو obviously وہ رات کو فریش ہوں گے، دن میں ان کو اتنا تھکا دو کہ وہ رات ہوتے ہی سو جائیں، اور اگر اس کو کوئی بھی وہاں پر کوئی ایکٹیویٹی کرنی ہے، جیسے کہ ہم نے کہا کہ وہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کرے گا، خود کو پاگل ثابت کرنے کی کوشش کرے گا، تو وہ رات میں اتنی گہری نیند سو رہے ہوں کہ وہ اپنا کام آسانی سے کر لے۔ یو ایس ایمبیسی کا جہاں تک تعلق ہے، زاہد وہ پہلے ہی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ کسی بھی ان کا یہ قانون ہے کہ اگر ان کے کسی شہری نے کسی دوسرے کا بھی کرائم کنڈکٹ کیا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ وہاں کے قوانین اس پر لاگو ہوں گے۔ ہاں یہ تب اس کی مدد کر سکیں گے یا کریں گے، جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ اگر ظاہر جعفر کو پھانسی کی سزا سنائی جاتی ہے تو یہ رحم کی اپیل دائر کر سکتے ہیں اپنے شہری کے لیے، لیکن اس کی ضمانت کی درخواست دائر نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں، ظاہر جعفر یو ایس کا ایک عام شہری ہے، وہ کوئی ڈپلومیٹ نہیں ہے، وہ کوئی پولیٹیشین نہیں ہے، وہ کسی ایسے عہدے پر نہیں ہے کہ اس کو بچانا جو ہے وہ یو ایس ایمبیسی کی ذمہ داری ہے۔ ہاں
اگر اس کو سزائے موت سنائی جاتی ہے تو رحم کی اپیل دائر کر سکتے ہیں، یہ یو ایس ایمبیسی کر سکتی ہے. اور جو دوسری چیز ہے کہ وہ اس کو قانونی معاونت دے سکتے ہیں، کوئی اچھا سا وکیل کروا کے دے سکتے ہیں جو کہ آگے سپریم کورٹ میں اس کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگا. تو یہ اس کیس سے جڑے کچھ سوالات جن کا میں نے جواب آپ کے سامنے رکھا کہ اس قسم کے جو فضول قسم کے کوشچنز ہیں جو کیس کا واقعی مورال ڈاؤن کر رہے ہیں وہ نہیں کرنے چاہیے. بالکل ناظرین، آپ تفصیلات سن رہے تھے. مزید اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اس حوالے سے آپ کے جو بھی کمنٹس ہوں وہ ضرور دیا کریں اور آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.